अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नवीद अहमद और आप देख रहे हैं बर्ड्स हेल्थ केयर एंड ब्रीडिंग का एक फ्रेश एपिसोड। आज की इस वीडियो में आप दोस्तों के साथ जो बात शेयर करनी है फ्रेंड्स, वो है बर्ड्स के ब्रीडिंग फार्मूला के ऊपर। बहुत सारे दोस्त जो है पूछ रहे थे कि क्या आप अपने बर्ड्स को कोई ब्रीडिंग फार्मूला देते हो, अगर देते हो तो वो कौन सा है, वो कितने का मिलता है, क्या वो डेली यूज़ कराना है या फिर हफ्ते में एक दफ़ा। यही सारी बातें आप दोस्तों को इस वीडियो में पता चलने वाली हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि फ्रेंड्स आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छी लगेगी और वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद अगर आपका दिल करे तो आप अपने बर्ड्स को ये फार्मूला दे सकते हैं, और अगर आपका दिल ना करे तो रहने दीजिए। पर मैं आप दोस्तों को यही प्रेफर करता हूं कि इस्तेमाल कर लीजिए, आपका ही फ़ायदा है। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप दोस्तों के साथ शेयर करना चाहता हूं कि फ्रेंड्स इस ब्रीडिंग फार्मूले की प्राइस क्या है, क्योंकि बहुत सारे दोस्त जो हैं वो पूछते हैं कि इस ब्रीडिंग फार्मूले की प्राइस क्या है। तो फ्रेंड्स ये है आपके सामने कैल्शियम, जो कैल्सीलेक्स के नाम से है। ये तीनों प्रोडक्ट जो हैं वो वर्सिलागा कंपनी की हैं और बहुत ही मौसर हैं बर्ड्स के लिए। बहुत ही अच्छी ब्रीड आती है इससे, और बच्चे जो निकलते हैं उनकी ग्रोथ में भी ये बहुत ही अहम किरदार अदा करती हैं। कैल्सीलेक्स के नाम से ये कैल्शियम है फ्रेंड्स। ये तकरीबन 500 ग्राम कैल्शियम है। आधा किलो का डब्बा तकरीबन 2500 रुपये का है। पहले ये काफ़ी महंगा था, लेकिन अभी इसकी कीमत जो है वो काफ़ी कम हो गई है, क्योंकि कंपटीशन जो है वो बहुत ही ज़्यादा हो गया है, जिसकी वजह से इस कैल्सीलेक्स की कीमत जो है वो काफ़ी कम हो गई है। इसके साथ साथ ओमनीविट और फर्टिविट की भी। पहले ओमनीविट और फर्टिविट तकरीबन 4-4 हज़ार की एक बोतल थी 200 ग्राम की, लेकिन अभी जो है 200 ग्राम जो है वो आपको मिल रहा है 1700 रुपये का। मैं सेल नहीं कर रहा, इनकी कीमत बताने का ये मकसद है कि क्योंकि बहुत सारे दोस्त पूछते हैं कि इनकी कीमत क्या होगी, कितने की मिलेगी, तो इसलिए मैं ज़रूरी समझता हूं कि आपके साथ इनकी कीमत भी शेयर की जाए। ये आधा किलो कैल्शियम है तकरीबन 2500 का। ओमनीविट आपको मिल जाएगी तकरीबन 1700 रुपये की, और 1700 की ही फर्टिविट मिल जाएगी। अभी बात करते हैं कि इनका फ़ायदा क्या है। फ्रेंड्स, अगर आप देखें कि अगर आपके बर्ड जो हैं वो कैल्शियम की कमी का शिकार हैं, आपको कैसे पता चलेगा कि आपके बर्ड्स में कैल्शियम की कमी है? जब आप पेड़ लगाते हैं, पेड़ लगाने के बाद आप देखें कि आपकी फ़ीमेल्स अगर जो है वो कम अंडे दे रही हैं, या एक अंडा आज दिया है और एक अंडा जो है वो 2-3 दिन के बाद देती हैं। इसके अलावा अगर अंडा एक बड़ा है, कोई अंडा छोटा, कोई अंडा मोटा और बेढंगा सा अंडा जो है वो देना शुरू कर दिया है, तो समझ लीजिए कि आपके बर्ड्स को कैल्शियम की कमी है। तो इस सूरत में आपने अपने बर्ड्स को कैल्सीलेक्स देना है। ये नहीं कह रहा कि कैल्सीलेक्स दें, आप कैल्शियम का कोई भी सोर्स अपने बर्ड्स को दे सकते हैं। कैल्सीलेक्स मैंने ख़ुद भी यूज़ किया है, तकरीबन 2-3 साल से मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ। बहुत ही अच्छा इसका रिज़ल्ट है। मेरे ज़्यादातर बर्ड जो हैं वो इसी से, जिनको पहले कैल्शियम की कमी थी, अब तकरीबन वो दूर हो गई है। तो अभी मैंने नई ये सारी चीज़ें ख़रीद के लाया था, तो मैंने सोचा आप दोस्तों के साथ भी इसे बनाकर वीडियो शेयर किया जाए, क्योंकि बहुत सारे दोस्त जो पूछते थे कि आप कौन सा ब्रीडिंग फार्मूला यूज़ करवाते हो। बहुत से दोस्त ये भी पूछते हैं कि ये ब्रीडिंग फार्मूला हफ्ते में कितने दिन यूज़ करवाना है। तो उन दोस्तों को मैं बताना चाहता हूं कि फ्रेंड्स, अगर आप ये ब्रीडिंग फार्मूला अभी से शुरू कर रहे हैं, मगर इससे पहले आपने ये ब्रीडिंग फार्मूला अपने बर्ड्स को नहीं यूज़ करवाया, तो फिर आपको चाहिए कि 21 दिन तक जो है वो आप अपने बर्ड्स को लगातार जो है वो ये ब्रीडिंग फार्मूला दें। इससे आपके बर्ड जो हैं वो अगर किसी भी तरह का उन्हें कोई भी मसला होगा तो वो इंशाल्लाह दूर हो जाएगा। कैल्शियम और ओमनीविट को आपने इकट्ठा देना है। ओमनीविट विटामिन है, फर्टिविट जो है फर्टिलिटी की मेडिसिन है, बहुत ही अच्छी ये मेडिसिन है फ्रेंड। बर्ड्स को ब्रीड पे लगाने के पहले अगर आप ये ब्रीडिंग फार्मूला अपने बर्ड्स को देंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा, ताकि उनमें अगर किसी तरह की कोई भी कमी है तो वो दूर हो जाए। कैल्शियम आपने ओमनीविट के साथ जो है मिक्स करके देना है। पानी में भी आप इसे दे सकते हैं और सॉफ्ट फूड में भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं तो अपने बर्ड को सॉफ्ट फूड के ऊपर ही इस्तेमाल करवाता हूं, क्योंकि इससे बर्ड जो है वो
اس فارمولے کو زیادہ ضائع نہیں کرتے اور سارے کا سارا جو ہے وہ انہیں کھانا پڑتا ہے، ان کی مجبوری ہوتی ہے کیونکہ سافٹ فوڈ برڈز کو بہت ہی زیادہ پسند ہوتا ہے۔ اگر آپ چاہیں تو یہ چیزیں آپ پانی میں بھی دے سکتے ہیں۔ اگر آپ یہ بریڈنگ فارمولہ پانی میں یوز کروانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے میں آپ دوستوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ کیلشیم کا تقریباً 12 گرام، تقریباً 3 چمچ جو ہے وہ آپ 250 گرام پانی میں استعمال کر سکتے ہیں، اور سافٹ فوڈ میں 100 گرام سافٹ فوڈ میں آپ نے یہ 12 گرام یوز کرنا ہے۔ اومنی وٹ جو ہے 100 گرام سافٹ فوڈ میں آپ نے 1 چمچ ڈالنا ہے، اور 250 ml پانی میں آپ نے اس کو 1 چمچ دینا ہے۔ فرٹی وٹ اگر آپ سافٹ فوڈ میں ڈالنا چاہ رہے ہیں تو پھر آپ نے 100 گرام سافٹ فوڈ میں 1 چمچ دینا ہے، جبکہ آپ اسے پانی میں استعمال کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ 250 گرام پانی میں 1 چمچ استعمال کروا سکتے ہیں۔ پانی میں آپ کا بریڈنگ فارمولہ زیادہ ویسٹ ہوتا ہے، جبکہ سافٹ فوڈ میں ایسا نہیں ہوتا۔ اگر آپ کے برڈ سافٹ فوڈ پہ لگے ہوئے ہیں تو پھر وہ بہت ہی اچھے طریقے سے یہ سارے کا سارا سافٹ فوڈ کھائیں گے، اور آپ کا کوئی بھی فارمولہ جو آپ انہیں دے رہے ہوں گے وہ ضائع نہیں ہوگا۔ سب سے امپورٹنٹ بات جو آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنی ہے کہ جب بھی آپ یہ بریڈنگ فارمولہ لینے کے لیے جائیں تو اس میں آپ کو سیل کا بہت ہی زیادہ دھیان رکھنا ہے، اور کوشش کرنی ہے کہ جو ایئر ٹائٹ سیل لگی ہوئی ہے ایسی ہی میڈیسن آپ نے اپنے لیے لینی ہے۔ ایسا نہیں کہ جس کے اوپر یہ سیل نہ لگی ہو اور آپ وہ خرید لیں۔ تقریباً سبھی کے اوپر یہ سیل لگی ہے اور یہ ہوا کافی ایئر ٹائٹ ہے، اور اس کے اندر آپ کو ایک سکر نظر آ رہا ہوگا جو کہ نمی کو سک کرتا ہے۔ بہت سارے دوست اس کو نکال کے پھینک دیتے ہیں، حالانکہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، اس کو اس کے اندر ہی رہنے دیں۔ اور اس کی پیکنگ جو ہے وہ انہوں نے اب چینج کر دیا ہے، یہ بالکل وائٹ کلر میں آ گیا ہے فرٹی وٹ۔ تو یہ تھی ان کی پیکنگ، جو کہ آپ کو خریدتے وقت بہت ہی دھیان رکھنا ہے کہ کہیں آپ کو کھلی ہوئی میڈیسن کوئی نہیں دے رہا یا اس میں کسی طرح کی کوئی ملاوٹ تو نہیں ہے۔ تو آپ کو چاہیے کہ یہ سیل لگی ہوئی ہو جس کے اوپر وہی آپ اپنے برڈز کو استعمال کروائیں، اور دکاندار سے بھی وہی چیز پرچیز کریں۔ بہت سارے دوستوں کے ذہن میں یہ سوال ہے کہ اگر آپ کے برڈ بریڈنگ فارمولے پہ لگ جاتے ہیں تو وہ پھر کبھی بریڈ نہیں کرتے اس کے سوا۔ تو یہ ساری باتیں فرینڈز غلط ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ اگر آپ کے برڈز اس میڈیسن پہ لگ جائیں گے تو اس کے بعد وہ بریڈ نہیں کریں گے، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اور بہت سارے دوست ایسے بھی ہوتے ہیں جو یہ بریڈنگ فارمولہ اپنے برڈز کو دے رہے ہوتے ہیں، لیکن جب کوئی نیا بندہ ان سے پوچھتا ہے کہ آپ اپنے برڈز کو کوئی بریڈنگ فارمولہ دے رہے ہیں تو ہمیں بھی بتا دیجئے، تو وہ آپ کو بتانے سے صاف انکار کر دیں گے، اور جواب بھی ایسے ہی دیں گے کہ جیسے وہ کبھی بھی اپنے برڈز کو کوئی بھی میڈیسن یوز کرواتے ہی نہیں۔ اور آپ دوستوں کو یہی صلاح دیں گے کہ کبھی بھی میڈیسن کوئی بھی یوز نہ کرنا۔ اس کا یہ نقصان ہے کہ جب برڈ آپ کا یہ کھا لیتا ہے تو اس کے بعد کبھی بریڈ نہیں کرتا جب تک آپ اسے یہ ساری چیزیں نہ دیں۔ تو یہ ساری غلط باتیں ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ ایک سیزن آپ یہ سارا کچھ دے کے دیکھ لیجئے، اور اگلے سیزن آپ کچھ بھی نہیں دیں گے تو تب بھی آپ کے برڈ جو ہیں وہ بریڈ کریں گے، لیکن اتنی اچھی بریڈ چاہے نہ آئے لیکن بریڈ کریں گے۔ اگر آپ یہ ساری چیزیں دینے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اگر ان میں کسی طرح کی وٹامنز کی کمی ہے، کیلشیم کی کمی ہے تو وہ دور ہو جائے۔ اگر کوئی برڈ آپ کا انفرٹائل ہو گیا ہے تو وہ فرٹائل ہو جائے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، اور اگر آپ یہ ویڈیو فیس بک سے دیکھ رہے ہیں تو میرے پیج کو لائک کر دیجئے، ویڈیو کو شیئر بھی کر دیجئے، لائک بھی کر دیجئے، اور اگر ویڈیو بہت ہی زیادہ پسند آئے تو ویڈیو کے نیچے کمنٹس کرنا نہ بھولیے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجئے فرینڈ، پھر ملیں گے کسی نئی ویڈیو، نئے ٹاپک، نئے ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور اپنے برڈ کا بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔